अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, दी सेहत चैनल में आप सबको वेलकम। मैं हूं अदील मंसूर। आज हम एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आए हैं, वो है कम्युनिकेशन स्किल्स को इम्प्रूव करने के लिए। और जिस बुक से हमने ये लेसन्स आपसे शेयर करने जा रहे हैं उसका नाम है एग्जैक्टली व्हाट टू से, द मैजिक वर्ड्स फॉर इन्फ्लुएंस एंड इम्पैक्ट। और इस बुक के राइटर हैं फिल एम जॉन्स। तो चलते हैं अपने मौजू की जाने, मगर मजीद बताने से पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे भी क्लिक कर दीजिए। एग्जैक्टली व्हाट टू से। हम में से अक्सर लोग ऐसे होते हैं जिनकी कम्युनिकेशन स्किल्स ना होने के बराबर होती हैं। वो अपने आप को किसी के सामने बोलने के काबिल महसूस नहीं करते, या इनके ख्याल में इनमें लोगों को कायल करने की सलाहियत नहीं होती, जिसकी वजह से शर्मिलापन और सोशल एंजाइटी हो सकती है। कम्युनिकेशन और लीडरशिप का आपस में गहरा ताल्लुक है। आप उस वक्त तक एक अच्छे लीडर नहीं बन सकते जब तक आप एक अच्छे कम्युनिकेटर ना बन जाएं। लोगों को इम्प्रेस करना कोई मामूली बात नहीं है। ऐसे भी लोग इस दुनिया में मौजूद हैं जिनको मालूम होता है कि इन्होंने कौन सी बात किन लफ्जों में और किस टोन में अदा करनी है। और हकीकत में ऐसे लोग ही कामयाब हैं जो अपनी बात को कहने, समझाने और लोगों तक पहुंचाने का हुनर जानते हैं। साइकोलॉजिस्ट कहते हैं कि अगर एक ही काम दो मुख्तलिफ नौयत के लोगों को सौंप दिया जाए तो हमेशा वही शख्स कामयाब होता है जो अपनी बात को कहने और मनवाने की सलाहियत रखता हो। आइए बात करते हैं एक ऐसी किताब की जिसमें राइटर फिल एम जॉन्स ने कामयाब होने के मुकम्मल ट्रिक्स आगाह की हैं। अगर देखा जाए तो इन ट्रिक्स पर अमल करते हुए हम अपने कम्युनिकेशन स्किल्स को नेक्स्ट लेवल तक पहुंचा सकते हैं। इनकी बुक का नाम है, जो मैं आपको भी रिकमेंड करूंगा, आप जरूर पढ़ें, लेकिन एक समरी मैं आपको पेश कर रहा हूँ, एग्जैक्टली व्हाट टू से, द मैजिक वर्ड्स फॉर इन्फ्लुएंस एंड इम्पैक्ट। ये बुक आपको अमेज़न और ऑनलाइन भी मिल जाएगी। इनके मुताबिक, मैं अपनी ज़ाती तजर्बे को बयान करते हुए कहते हैं कि कामयाब इंसानों में एक चीज़ कॉमन होती है कि वो जानता है कि क्या कहना है, कैसे कहना है और कौन से अल्फाज का इंतखाब करना है। अगर आप इस किताब का मुताला करें तो यकीनन आपको बेहतरीन कम्युनिकेशन वर्ड्स मिलेंगे। इनको इस्तेमाल करते हुए आप अपनी गुफ्तगू और लोगों को कन्विंस करने के अंदाज को बेहतर बना सकते हैं। पहला सेंटेंस, आई एम नॉट श्योर इफ इट इज़ फॉर यू बट। ये सबसे ज़्यादा बेहतरीन लफ्ज़ है कि आप अपने आइडिया को किसी के साथ शेयर करें। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्या है इन लफ्ज़ों में जो सामने वाले को इम्प्रेस कर सके। यकीनन इन लफ्ज़ों को सुनने वाला इस अंदाज से लेता है कि इस बात पर मानने के लिए कोई प्रेशर नहीं। अगर वो चाहे तो इसकी बात मान ले, अगर ना चाहे तो कोई हर्ज नहीं, सिर्फ एक नज़र इसकी बात पर ज़रूर डाले। नेक्स्ट, ओपन माइंडेड। जब हम कोई नया आइडिया इंट्रोड्यूस करवाते हैं तो हमें खुले जहन से तनकीद करना, बर्दाश्त करने का हौसला होना चाहिए। हमारा शऊर हमें हाँ और ना के दरमियान में रखता है। इस बात में शायद का लफ्ज़ नहीं होता। अगर आप 1000 के किसी ग्रुप से पूछते हैं कि क्या वो ओपन माइंडेड है, तो इनमें से 90% लोगों का जवाब हाँ में होगा। ऐसा क्यों है? क्योंकि इनको अपने लिए क्लोज माइंडेड होने की आवाज़ अच्छी नहीं लगेगी। हम ओपन माइंडेड अल्फाज को अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करेंगे। अगर आप किसी ओपन माइंडेड शख्स से गुफ्तगू करते हैं तो आप सुनने वालों के इख्तलाफ को 50/50 से 90/10 तक मुत्तफ़िक कर सकते हैं, यानी 90% आपका मौक़िफ़ वो एक्सेप्ट कर सकता है। नेक्स्ट सेंटेंस है, व्हाट डू यू नो। आप क्या जानते हैं? हर कोई समझता है कि वो बेस्ट है, इसकी सोच दूसरे से ज़्यादा बेहतर है। इसलिए अगर हम किसी बात को किसी ख़ास सिमत से आगे बढ़ाना चाहते हैं तो हमें इस पर कंट्रोल रखना होगा। इसको अचीव करने का सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि दूसरे शख्स की पोजीशन को समझा जाए, यानी फ्रॉम वन ऑफ सर्टेनिटी टू वन ऑफ डाउट। नेक्स्ट सेंटेंस है, हाउ वुड यू फील इट। हम सब जानते हैं कि लोग नुकसानात उठाने के बजाय नुकसानात से बचने के लिए मेहनत करते हैं। वो चाहते हैं कि वो इन नुकसानात से बचें जो हमारी तरक्की और मेहनत में रुकावट बने। इसलिए हम अपनी ज़िंदगी में वो खोना नहीं चाहते जो हमारे पास पहले से मौजूद हो। इस रुकावट को दूर रखने के लिए और इसे अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करने के लिए हमें अपने सुनने वाले को ऐसा मंजर तैयार करके दिखाना होगा जिससे इनके इमोशंस को मोटिवेट किया जा सके। नेक्स्ट सेंटेंस है, व्हाट वुड बी अ गुड टाइम। कौन सा वक्त अच्छा होगा इस सेंचुरी में जो हर एक के लिए बहुत मसरूफ सदी है। ऐसे में एक दूसरे के लिए वक्त निकालना एक मुश्किल अमर है। ऐसी सूरत हाल में हम किसी भी शख्स को इस मामूली बात पर कायल नहीं कर सकते कि वो आपके आइडिया के मुताबिक एक रूम तैयार करे। हाँ, इसका बेहतरीन तरीका ये है कि आप कहें, व्हेन वुड बी अ गुड टाइम। ये जादुई अल्फाज सुनने वाले को ये ज़रूर तसल्ली देगा कि ये अच्छा वक्त आएगा। अब हम बात करेंगे सिंपल स्वैप्स की। कभी भी एक या दो अल्फाज बदल लेने से बात पर बहुत फ़र्क पड़ता है। कभी सख्त अल्फाजों में आसान बात समझ नहीं आती और अक्सर ऐसा होता है कि आसान लफ्ज़ों में सख्त बात भी समझाई नहीं जा सकती। जैसे, मैं अंधा हूँ, इन लफ्ज़ों को यूँ तब्दील कर सकते हैं, ये एक धूप वाला दिन है, मैं ऐसा नहीं देख सकता। ऐसे में अपने सुनने वालों से कोई सवाल बाकी है कहने के बजाय ये कहें कि आपके मज़ीद किसी सवाल का जवाब बाकी है। इन वर्ड्स में एक प्लेजेंटनेस है, आप बहुत अच्छे तरीके से बात कर रहे हैं, उनको भी अच्छा लगेगा। अब हम बात करते हैं उस सेंटेंस की, वो है, यू हैव 3 ऑप्शंस।
جب کسی فیصلے کا وقت ہوتا ہے تو ہمیں ایسا فیصلہ کرنا پڑتا ہے جس میں نقصان کا خدشہ کم ہو. اکثر فیصلہ کرتے ہوئے کچھ لوگ جذباتیت اور بے وقوفی کا مظاہرہ کر جاتے ہیں. خاموشی اور فالج زدہ فیصلے اکثر نقصان کا باعث بنتے ہیں. اسی لیے فیصلہ کرتے ہوئے ہمیشہ تھرڈ آپشن کو بھی اوپن رکھیں، یعنی کوئی بھی ڈیسیژن لینے سے پہلے کسی بھی دوسرے شخص سے ضرور پوچھیں. ایسے میں آپ کے لیے یقیناً آسانی ہوگی، کیونکہ ایک سے دو لوگوں کے مشورے آپ کو کامیابی بھی پہنچا سکتے ہیں، اور مشورہ کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے. اب ہم بات کرتے ہیں 2 ٹائپس آف پیپل کی. دنیا میں 2 طرح کے لوگ ہوتے ہیں. ایک وہ جو اپنے بزنس کو اپنے ورکرز کے ہاتھوں میں دے دیتے ہیں کہ وہ اپنی محنت سے ان کے لیے آسانیاں بنائیں، اور دوسرے وہ جو اپنی محنت سے کامیاب ہوتے ہیں اور اپنا مستقبل خود تیار کرتے ہیں. کامیابی تو دونوں ہیں، لیکن ان کی کامیابی کے انداز الگ الگ ہیں. اس لیے اپنے سکسیس کے لیے خود محنت کریں. آپ کے تجربے اور مشاہدے آپ کو زیادہ کامیاب کر سکتے ہیں. ایک سسٹم بننے کے بعد پھر آپ مزید آگے لوگوں کو استعمال کر سکتے ہیں. ایک اور انٹرسٹنگ سینٹنس ہے، I bet you are a bit like me. ہم اجنبیوں کو صرف اس لیے کسی بھی بات پر متفق نہیں کر سکتے کیونکہ وہ اجنبی ہوتے ہیں. ہم ایسے لوگوں پر یقین نہیں رکھتے جو ہمارے مخالف یا اجنبی ہوتے ہیں، لیکن یقین مانیے وہ آپ جیسے ہی ہیں. آپ انہیں اچھے لفظوں کے ساتھ کنونس کرنے والے انداز سے اپنا فین بنا سکتے ہیں. دس از ناٹ نیسسری کہ ہمیشہ ایٹیٹیوڈ ہی دکھایا جائے. بس اتنی بات ذہن میں رکھیں کہ سامنے بیٹھا ہوا اجنبی بالکل آپ ہی جیسا ہے. اب ہم بات کریں گے اف اور دین کی. یہ دلچسپ میجک ورڈز ہیں جسے ہمیشہ اپنے مائنڈ میں رکھیں. چھوٹے الفظوں کی مکمل بات میں رائٹر کہتے ہیں کہ اگر آپ چھوٹی سی کوشش کرنے کا فیصلہ کر لیں تو آپ کو پھر کامیاب ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا، اور میں پرومس کرتا ہوں کہ آپ کبھی بھی مایوس نہیں ہوں گے. اب نیکسٹ اور ویری انٹرسٹنگ ورڈ ہے، وہ ہے ڈونٹ وری. بالکل فکر نہ کریں. دیکھیے اس بارے میں میرا اپنا موقف ہے، اللہ نے جو آپ کے نصیب اور مقدر میں لکھا ہے وہ ہوگا، لیکن آپ اپنی طرف سے اچھا کیے جائیں. اب ہم رائٹر کے حوالے سے بات کرتے ہیں. کسی بھی ہائی سٹریس صورتحال سے نمٹنے کے لیے سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ خود کو بار بار ایک ہی بات دہرائیں، ڈونٹ وری. اگر ایسی صورتحال کسی دوسرے کے ساتھ ہے تو اس کو یقین دلائیں کہ سچویشن کنٹرول میں ہے، اس سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، وہ اس وقت صرف نروس ہے. یہ 2 میجک ورڈز ڈونٹ وری آپ کو مشکل حالات سے نکالنے کے لیے ایک کی ورڈ ہے. اب ہم بات کریں گے واٹ ہیپنس نیکسٹ. کبھی بھی ہم کتنی ہی کوشش کیوں نہ کریں، ہماری بات کسی بھی شخص کی عدم دلچسپی سے رک جاتی ہے. اس سچویشن میں ایک بات ذہن میں رکھنی پڑے گی کہ سوال جتنا آسان ہوگا فیصلہ کرنا اتنا ہی آسان ہوگا. اس لیے آلویز کیپ ان مائنڈ، کسی بات کو تول دینے کے بجائے آلویز بی شارٹ، مختصر اور جامع بات کرنا آپ کی بات کو مکمل کرتا ہے. اینڈ دین ناؤ وی آر موونگ ٹو دا ورڈ انف. اس بات کو پسند کریں کیونکہ اس کے لیے آپ کو اعتماد اور یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ آپ کے کلائنٹ کو کیا کہا جائے. دوسرے لوگوں کے فیصلوں کو انفلوئنسنگ کرنے کے لیے فیصلہ کرنے میں آسانی پیدا کرنا ہے. رائٹر یہ کہتا ہے کہ کمزور کو اس بات کا یقین دلائیں، صرف ایک کوشش اور پھر اسے کامیابی کے لیے no one can stop. اور ایک بہت انٹرسٹنگ سینٹنس ہے، could you do me a small favor. فل ایم جونز کی طرح ہمیں بھی اس بات پر یقین ہونا چاہیے کہ ہماری زندگی میں بہت سی سچویشنز ایسی آتی ہیں وہ ہماری زندگی کو فوری طور پہ آسان بنا سکتا ہے. کیا کبھی آپ نے یہ چھوٹا سا لفظ کہنے کی کوشش کی ہے کہ شاید آپ میری چھوٹی سی مدد کر سکیں؟ اور اس سوال کا جواب کنڈیشنل ہوتا ہے، ہاں، لیکن کبھی کچھ لوگ اس کا جواب نہ میں بھی دیتے ہیں. خود کو نہ کرنے والوں کی فہرست میں شامل کرنے کے بجائے اچھے فیور کے لیے ہر وقت تیار رہیں. ویورز، وی ہوپ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ مزید کسی انٹرسٹنگ ٹاپک پہ چاہتے ہیں کہ بات کی جائے تو ہماری ویڈیو پر کمنٹ کریں اور لائک کریں اور چینل کو بھی سبسکرائب کریں. شکریہ. آج کل کے دور میں صحت کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے. ان سب چیزوں سے باخبر رہنے کے لیے معالج میگزین کے فری ای ممبر بنیے اور اپنے موبائل پہ ہر ماہ معالج میگزین پڑھیے. دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر اپنا نام اور شہر کا نام لکھ کر میسج کیجیے 03341325 134. فیس بک ایڈریس معالج میگزین.